अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हाज़िर हूँ एम असलम एस्ट्रोलॉजी यूट्यूब चैनल की तरफ से आपको खुशामदीद कहता हूँ। और आपसे मैं छोटी सी एक गुजारिश करना चाहता हूँ कि मेरे इस चैनल को बराए करम आप सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। और आप हमें सब्सक्राइब करेंगे तो हमारे लिए ये बायस खुशी होगी और हमारी हिम्मत अफजाई हो जाएगी। इस्तिखारा कराना हो, मकसद कोई जायचा भी बनवाना हो, कुछ कोई ऐसे मामलात हों जिनमें आप सोच रहे हैं कि पता नहीं आगे चलकर क्या होगा, आप फैसला नहीं कर पा रहे हैं कि ये रिश्ता हम कर रहे हैं तो पता नहीं इसका नतीजा क्या निकलेगा, या ये बिज़नेस हम शुरू कर रहे हैं तो इसका नतीजा क्या निकलेगा, या कोई चीज़ खरीद रहे हैं, कोई जायदाद खरीद रहे हैं या बेच रहे हैं तो आपको पता नहीं है कि इसका आगे चलकर क्या नतीजा निकलेगा, हमें फ़ायदा है या नहीं। तो इसके लिए हम आपको ये रहनुमाई अपने ज़ायचे से बनाकर आपको बताएँगे कि ये क्या होगा और आपके लिए अच्छा है या सही है या नहीं है। फ़ीस के हम आपको ये बताते हैं, लेकिन प्लीज़ एक सवाल कीजिएगा और एक से ज़्यादा नहीं, क्योंकि दूसरों को भी कुछ सवालात होते हैं, हर किसी को जवाब देना पड़ता है और इसीलिए हमें इतना टाइम ज़्यादा नहीं मिलता कि हर किसी को हम इसका जवाब दे सकें। 10-10 सवालों का आप मेहरबानी करके एक सवाल किया करें। आपको बताते हैं जायचा बनाकर ये 3 किस्म के तरीके से हम ये जायचा बनाते हैं। एक इल्म एस्ट्रोलॉजी है, जिसको सितारों का इल्म कहते हैं या नजूमी भी कहते हैं आम ज़ुबान में। और दूसरा ये इल्म रमल है, जो हज़रत दानियाल अलैहिस्सलाम पर ये पैगम्बर खुदा थे, इन पर अल्लाह पाक ने ये नाज़िल फरमाया था। ये इस इल्म का नाम है इल्म रमल। और तीसरा जो इल्म है इसमें जिससे मैं इसके साहित्य बनाता हूँ वो है इल्म जफ़र। इसमें एक मुख्तसर इनके जवाबात निकाले जाते हैं। मैं ये तीनों बनाकर, तीनों साथ रखकर उसके बाद मैं जायचा बनाता हूँ। फिर मैं देखता हूँ कि आगे चलकर इनके जो हालात हैं, जो भी हमसे पूछ रहे हैं या जिनके बारे में हम बताते हैं, इनके क्या होंगे। और ये है हमारा तरीक़ा। पहली नवंबर से लेकर 7 नवंबर 23 तक के हालात आपको हम बताने जा रहे हैं। तो हम शुरू करते हैं पहले बुर्ज असद वालों से, कि बुर्ज असद वालों के हालात पहली से लेकर 7 नवंबर तक कैसे रहेंगे। बुर्ज असद मतलब ल्यू, बुर्ज असद वालों के इस हफ्ते हालात अच्छे दिखाई दे रहे हैं। हफ्ते की शुरुआत में पैसे की आमदनी अच्छी रहेगी और पैसे के मामलात में इनको फ़ायदा हुआ दिखाई दे रहा है। कहीं से अच्छी खबर भी इनको मिल सकती है, अपने बच्चों की तरफ से भी कहीं से खुशखबरी मिल सकती है, कहीं से इनामात भी मिल सकते हैं, जो तोहफ़ा या कोई ऐसी बात, खुशी वाली बात है, वो भी आपको मिल सकती है। और कोई ऐसी बात होगी जिस खुशी दिखाई दे रही है। ऐसी खुशखबरी भी मिलेगी जिससे आपको पैसों के बारे में आपको कोई खुशी मिले। और बिज़नेस कारोबार इस हफ्ते आपका अच्छा नहीं रहेगा, इसमें कुछ कमी होती हुई दिखाई दे रही है। और करीबी ताल्लुकात जो आपके रिश्तेदारों से है, आपके बहन-भाइयों से है, वो अच्छे रहेंगे और इनसे ताल्लुकात भी अच्छे रहेंगे और इनसे आपको हेल्प भी मिल सकती है। आप अगर चाहें तो इनसे कोई भी किसी भी किस्म की आप हेल्प ले सकते हैं, क्योंकि इस हफ्ते जो हालात हैं, वो आपके करीबी रिश्तेदारों के साथ अच्छे रहेंगे। घर तब्दील करना चाहते हैं तो ये आपके लिए अच्छा रहेगा। इस हफ्ते आप अगर घर कोई तब्दील करें या घर तब्दील करके किसी और जगह जाना चाहते हैं तो ये भी आपके लिए बेहतर रहेगा। और कोई चीज़ आप बेचना चाहते हैं, जैसे कोई जायदाद, कोई प्रॉपर्टी, कोई ज़मीन, कोई ऐसा प्लाट वगैरह आप बेचना चाहते हैं, तो आपका उस हफ्ते के शुरू में तो ऐसा लगेगा कि इससे आपको फ़ायदा होता हुआ दिखाई दे रहा है, लेकिन बाद में इसके जो फ़ायदा होंगे तो वो जो बजाय फ़ायदे के नुकसान में वो आपकी प्रॉपर्टी जाएगी और आपको उससे फ़ायदा नहीं होगा, बल्कि नुकसान होता हुआ दिखाई दे रहा है। किसी को कोई सेहत का मामला हो, बुर्ज असद वालों को, तो इस हफ्ते इनको शफ़ा की उम्मीद की जा सकती है। अगर वो इलाज कराएँ तो इस हफ्ते इनके बीमारी में कुछ कमी होती हुई दिखाई दे रही है। इज़्दवाजी ताल्लुकात इनके अच्छे नहीं रहेंगे, इस हफ्ते इनके बीवी के साथ मामलात अच्छे नहीं रहेंगे। किसी से अगर आपको पैसे लेने हैं, पैसा आप सोच रहे हैं कहीं से हमें मिले, किसी और जगह से, किसी दूसरे आदमी से, तो इस हफ्ते आपको पैसे मिलेंगे, लेकिन आपको वो आसानी से नहीं मिलेंगे। लेकिन
तैलीमी मामलात आपके दरमियाने रहेंगे। बाहर का सफ़र अगर आप करना चाहें तो वो इस हफ़्ते होते हुए दिखाई नहीं दे रहा कि कहीं आप किसी दूसरी सिटी में कहीं दूर की जगह आप आ जा सकें, तो वो इसमें दिखाई नहीं दे रहा। और बिज़नेस के मामले में आपके इस हफ़्ते मामलात सही नहीं रहेंगे। बिज़नेस आपका ऐसे समझें कि अच्छा नहीं लग रहा इस हफ़्ते। बच्चों की तरफ से आपको खुशी मिलेगी। आप प्राइज़ बंच लेना चाहते हैं तो ये आपके लिए नेक साबित होगा। आगे चलकर ये प्राइज़ बंच आपके पैसे मिलने के बायस बन जाएँगे और आपको पैसा मिलेगा प्राइज़ बंचों से और इनामात खुलेंगे आपके। और पैसा खर्चा होता हुआ इस हफ़्ते दिखाई दे रहा है, वो अपने बच्चों पर ज़्यादातर दिखाई ऐसे दे रहा है कि आपके जो पैसे जा रहे हैं, वो अपने बच्चों की तरफ जा रहे हैं। आपका जो खर्चा हो रहा है, किसी खुशी को हासिल करने में पैसे आपके खर्च हो रहे हैं। जैसे कोई खुशी होती है, ऐसे समझेंगे कि कोई ऐसी भी खुशी होती है, कोई शादी होती है, कोई फंक्शन होता है, इसमें भी पैसे खर्च हो सकते हैं और कोई मोहब्बत का मामला भी होता है। ऐसे मामलात भी होते हैं, जहाँ आदमी की मोहब्बत हो, चाहत हो, तो वहाँ पर भी आपके खर्च पैसे होते हुए दिखाई दे रहे हैं। खुशी हासिल करने के लिए आप इस हफ़्ते ज़्यादा खर्चा करेंगे और इज़्दिवाजी ताल्लुकात आपके इस हफ़्ते सही नहीं रहेंगे और इनसे बीवी से आपको इस हफ़्ते दूरी रहेगी, वो आपसे दूर होती हुई दिखाई दे रही है। दोस्तों से जो आपकी उम्मीदें थी, वो पूरी होती हुई दिखाई नहीं दे रही हैं। दोस्त आपकी इस हफ़्ते हेल्प नहीं करेंगे। ऐसे समझिए कि सिर्फ़ ऐसे कोई कहते रहेंगे कि हम आपकी हेल्प कर रहे हैं, लेकिन उससे आपको फ़ायदा होता हुआ दिखाई नहीं दे रहा है। और कुछ खुफ़िया तरीके से कुछ ऐसे आदमी हैं, खुफ़िया दुश्मन हैं जो आपके खिलाफ़ खुफ़िया तरीके से और छुप कर आपके खिलाफ़ साज़िशें बना रहे हैं। वो इनसे आपको इस हफ़्ते खौफ़ करना चाहिए, क्योंकि वो आपको नुकसानात पहुँचा सकते हैं। ये हैं हालात बुर्ज असद वालों के पहली से लेकर 7 नवंबर 23 तक। अब हम आते हैं बुर्ज सुंबला की तरफ, जो छठा बुर्ज है। बुर्ज सुंबला वालों के हालात इस हफ़्ते अच्छे रहेंगे। पैसे के मामलात में इनको पैसे आते हुए दिखाई दे रहे हैं। पैसे किसी करीबी रिश्तेदारों से पैसे इनको मिल सकते हैं, जैसे करीबी कोई बहन हो, भाई हो, वहाँ से आपको कोई अच्छा मुलाज़िम भी अपने लिए मिल सकता है और घर के लिए मुलाज़िम हो या किसी फैक्ट्री के लिए मुलाज़िम हो या आपके शॉप के लिए, तो वो भी आपको मुलाज़िम मिल सकता है। आपके करीबी रिश्तेदारों से ताल्लुकात इस हफ़्ते के शुरू में अच्छे रहेंगे और इनसे आपको हेल्प मिलेगी, आपको इनसे मदद मिलेगी। लेकिन 3-4 तारीख के बाद फिर इनसे ताल्लुकात थोड़ा ख़राब होते हुए दिखाई दे रहे हैं। कुछ ऐसे मामलात भी बन सकते हैं, कोई प्रॉपर्टी का मामला हो, कोई घर हो, प्लॉट हो, कोई जिससे ज़मीन का ताल्लुक होता है, जैसे बाग होता है, कोई ज़मीन होती है, तो उसमें कुछ मामलात ख़राब होते दिखाई दे रहे हैं। इसमें कुछ तनाज़ा, कुछ कुछ फैसले, कुछ ऐसी बातें जिनसे ये कुछ हालात ख़राब होते हुए दिखाई दे रहे हैं आपकी जायदाद के मुतालिक। सफ़र इस महीने आप इस हफ़्ते नहीं करें, सफ़र आपके लिए बेहतर नहीं रहेगा। आपका अगर कुछ खर्चा हो सकता है अपनी, अगर किसी के पास कोई गाड़ी हो या कुछ ऐसी हो, तो उन पर इनका कुछ खर्चा होता हुआ भी दिखाई दे रहा है। और सफ़र में एहतियात करें और ड्राइविंग में ज़्यादा से ज़्यादा एहतियात करें। सफ़र में जाते हुए एहतियात करें ज़्यादा से ज़्यादा, क्योंकि इस हफ़्ते अगर सफ़र में कोई नुकसान हो सकता है, कोई ऐसा छोटा-सा होगा, एहतियात करने की ज़रूरत है। कारोबार बिज़नेस आपका इस हफ़्ते अच्छा नहीं रहेगा। पैसे की तो आमद है, पैसे अपनी जगह है, लेकिन बिज़नेस के मामले में इस हफ़्ते आपके जो हालात हैं, हफ़्ते के शुरू में 4 तारीख तक तो बिज़नेस बिल्कुल कम रहेगा और ना होने के बराबर रहेगा। लेकिन 5, 6, 7 तारीख को फिर बिज़नेस आपका अच्छा चलने लगेगा और मुलाज़िम पेशा अफ़राद के लिए भी हफ़्ते के शुरू में मुलाज़मत में कुछ टेंशन होते हुए दिखाई दे रहे हैं, लेकिन 5 तारीख के बाद, 4 के बाद 5 से लेकर 7 तक दोस्तों से आपको इस हफ़्ते आपके दोस्तों के साथ ताल्लुकात अच्छे रहेंगे, फ़ायदा नहीं मिलेगा, लेकिन उनके साथ आपके ताल्लुकात अच्छे रहेंगे और इज़्दिवाजी ताल्लुकात आपके अच्छे रहेंगे। बीवी के साथ आपके ताल्लुकात इस हफ़्ते अच्छे दिखाई दे रहे हैं, मामलात अच्छे रहेंगे। हफ़्ते के शुरू में आपको पैसे अच्छे खासे मिलते हुए दिखाई दे रहे हैं,
لیکن ہفتے کے اینڈ میں پھر پیسے آنا کچھ کم ہو جائیں گے، یا ایسا بھی ہو سکتا ہے کہ وہ جو آپ کے پاس پیسے آئے ہیں وہ ایسے ہفتے کے شروع میں آپ کے پاس پیسے آپ کو ملتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، لیکن 3-4 تاریخ کو پھر اس میں کچھ کمی آتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے، پھر 6-7 تاریخ کو پھر سے پیسے آنا شروع ہو جائیں گے آپ کو۔ اس ہفتے پیسے آپ کو آتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، صرف درمیان میں کچھ ایسے معاملات ہیں 2 دن ہیں جس میں پیسے آنا رک جائیں گے، پھر سے پیسہ دوبارہ آنا شروع ہو جائیں گے۔ تو یہ ہیں حالات برج سنبل والوں کے لیے۔ اب ہم آتے ہیں 7ویں برج میزان کی طرف کہ برج میزان والوں کے حالات اس ہفتے کیسے رہیں گے 1 سے 7 نومبر تک۔ تو برج میزان والوں کے جو وہ پیسے کی ٹینشن رہے گی اور پیسے کا نقصان ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ کچھ پیسے ایسے سمجھیں کہ نقصانات میں جا رہے ہیں، جیسے کسی دشمنی میں جا رہے ہیں، کسی جھگڑے میں پیسے جا رہے ہیں، کچھ ایسے معاملات میں جا رہے ہیں جہاں پر کچھ ٹینشن ہو، کچھ جھگڑا ہو، کچھ ٹینشن والے معاملات ہوں، اور آپ کے قریبی رشتہ داروں سے آپ کے اس تعلقات ہفتے کے شروع میں صحیح نہیں رہیں گے، لیکن 3-4 تاریخ کے بعد کچھ اچھے ہو جائیں گے، لیکن ہفتے کے آخر میں پھر سے حالات اور تعلقات میں کچھ پھر سے وہی حالات ہوں گے جو ہفتے کے پہلے شروع میں تھے، یعنی ان سے آپ کے جو تعلقات تھے وہ بگڑ سکتے ہیں، قریبی رشتہ داروں سے، بہن بھائی وغیرہ سے۔ گھریلو حالات آپ کے صحیح رہیں گے، اگر کوئی آپ جگہ لینا چاہیں، خریدنا چاہیں، بیچنا چاہیں، پراپرٹی وغیرہ، تو وہ بھی آپ کے لیے فائدہ مند ثابت ہوگی، اس سے آپ کو فائدہ ہوگا۔ کوئی بھی چیز آپ بیچ بھی سکتے ہیں، لے بھی سکتے ہیں، گھر یا جگہ، اور گھر آپ تبدیل بھی کر سکتے ہیں، کہیں شفٹ بھی ہو سکتے ہیں، تو اس سے بھی آپ کو فائدہ ہوگا۔ اور تعلیم پیشہ افراد جو ہیں، جو بچے ہیں تعلیم حاصل کر رہے ہیں، تو ان کے لیے بھی کچھ ایسے تعلیم کے معاملات میں اچھائی دکھائی دے رہی ہے کہ وہ اگر امتحان بھی دیں گے تو امتحان میں وہ کامیاب ہو جائیں گے، اور اچھے نمبروں کے ساتھ ان کو کامیابی ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہے۔ ازدواجی تعلقات اس ہفتے آپ کے صحیح نہیں رہیں گے، بیوی کے ساتھ آپ کے کچھ ناراضگی رہے گی، کچھ ایسے معاملات رہیں گے کہ آپ کو ان کے ساتھ کچھ معاملات خراب ہو، لیکن ہفتے کے 5 تاریخ تک، 5 کے بعد 6-7 کو پھر کچھ حالات نارمل ہو جائیں گے۔ بچوں کے متعلق آپ کو خوشی ملے گی، کوئی ہدیہ، کوئی تحفہ، کوئی ایسی خوشخبری وہ بھی آپ کو مل سکتی ہے۔ سفر اس ہفتے آپ کا دکھائی نہیں دے رہا کہ آپ کہیں دور کا سفر کر سکیں، کہیں کسی دوسری جگہ جائیں، یہ ایسے اس ہفتے ممکن نہیں ہے کہ آپ کا کہیں دوسری جگہ کسی دور کے شہر میں آپ کا سفر ہو۔ قریب کا سفر آپ کا ہو سکتا ہے، چھوٹے سفر ایسے سمجھے کہ 20-25-30 کلومیٹر تک آپ کے وہ سفر ہو سکتے ہیں، لیکن ان سفر سے آپ کو فائدہ نہیں ہوگا۔ اگر آپ ہفتے کے شروع میں آپ سفر کریں گے، کسی دوسری سٹی میں جائیں گے، جائیں گے، تو وہاں سے آپ کو فائدہ نہیں ہوگا، ہفتے کے شروع میں فائدہ نہیں ہوگا۔ ہفتے کے بیچ میں 3-4 تاریخ کو پھر آپ کو کچھ فائدہ ہو سکتا ہے کہیں دوسرے شہر سے، پھر ہفتے کے اینڈ میں 6-7 تاریخ کو پھر سے آپ کو وہاں سے فائدہ نہیں ملے گا، کسی دوسرے شہر میں جائیں گے تو پھر آپ کا جو وہاں سے آپ کسی امید سے جا رہے ہیں، کسی معاملے میں جا رہے ہیں کہ وہاں سے کچھ آپ کو کوئی میرا کام ہو، میں کسی دوسرے شہر میں جاتا ہوں تو وہاں میرا ہو جائے، تو پہلے ہفتے کے شروع میں تو نہیں ہوگا۔ اگر درمیان میں جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ 3-4-5 تاریخ میں جائیں گے تو پھر امکانات ہیں کہ کچھ وہاں سے آپ کو فائدہ ملے ہو سکتا ہے، لیکن 6-7 تاریخ کو پھر وہ جو امید تھی فائدے کی وہ پھر ختم ہو جائے گی۔ دوست آپ سے دور رہیں گے، آپ کا کوئی قریبی دوست، کوئی ایسا اچھا دوست جو پرانا دوست ہو، اچھا دوست ہو، وہ آپ سے دور ہوتے ہوئے دکھائی دے رہا ہے۔ آپ کے اس ہفتے میل ملاپ نہیں رہے گا، ان سے آپ کو اس ہفتے دوری رہے گی۔ پیسے ملنے کی اس ہفتے امید کم دکھائی دے رہی ہے، کسی سے اگر آپ کو پیسے لینے ہیں تو وہ مشکل سے، کسی تکلیف سے ہی کوئی کچھ 2-4% یا 20% مل سکتے ہیں، لیکن امید نہیں کی جا سکتی کہ اس ہفتے آپ کو کہیں سے پیسے ملے۔ کسی دوسرے آدمی سے اگر آپ چاہتے ہیں کہ مجھے پیسے ملے، وہ آپ کو اس ہفتے نہیں مل سکیں گے۔ اور آپ کا کوئی بزنس پارٹنر ہو، اس سے تعلقات آپ کے اس ہفتے اچھے نہیں رہیں گے، وہ آپ کی اس ہفتے ایسے سمجھیں کہ نقصانات اس سے آپ کو ہو سکتے ہیں اپنے بزنس پارٹنر کی طرف۔ تو یہ ہیں حالات برج میزان والوں کے۔ اب ہم آتے ہیں برج عقرب والوں کی طرف، جو 8واں برج ہے۔ برج عقرب والوں کے حالات 1 نومبر سے لے کر 7 نومبر تک یہ ہم آپ کو بتاتے ہیں۔
برج عقرب والوں کو خوشی حاصل ہوگی اس ہفتے اپنے بچوں کی طرف سے، کوئی خوشخبری بھی مل سکتی ہے، کوئی اچھی سی خوشخبری مل سکتی ہے، کچھ انعام بھی مل سکتا ہے۔ انعام اکثر کسی نے اگر کوئی پرائز بانڈ وغیرہ کوئی ایسی اسکیم رکھی ہوئی ہے تو اس میں بھی اس کو فائدہ ہو سکتا ہے، جیسے کسی نے کوئی کامیابی ڈالی ہوئی ہو، کچھ ایسے معاملات دکھائی دے رہے ہو۔ لیکن 5 تاریخ تک، پہلی سے 5 تک ہے، لیکن 5 کے بعد 6 اور 7 تاریخ کو پھر وہ جو ان کی کوئی کامیابی ہوگی، کوئی ایسا کوئی انعام کا سلسلہ ہوگا تو وہ پھر نہیں ہو سکے گا۔ پیسے کے معاملات میں پیسے کم سے کم آتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، کم آتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، اور مشکل سے پیسے آتے دکھائی دے رہے ہیں، اور آسانی سے بالکل بھی نہیں پیسے مل رہے، پیسے کم آتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ اور قریبی رشتہ داروں سے تعلقات آپ کے اس ہفتے کی 5 تاریخ تک ان سے دوری رہے گی، وہ آپ سے دور رہیں گے، اور آپ کو ان سے اگر کوئی بھی ایسا کام ہو، کچھ بھی ہو، تو 5 تاریخ یا 4 تک تو وہ آپ سے دور ہی رہیں گے، اور آپ کے کسی کام پہ نہیں رہیں گے، آپ کے قریبی رشتہ دار، بہن بھائی وغیرہ۔ لیکن 4 کے بعد 5، 6، 7 تاریخ کو وہ پھر سے آپ کی ان سے ملاقات ہوگی، ان سے آپ کا ملنا اور جلنا ہوگا، اور ان سے آپ کو فائدہ بھی مل سکتا ہے، اور کوئی کسی بھی قسم کی آپ ان سے ہیلپ لینا چاہتے ہیں، لیکن 3 تاریخ کے بعد وہ آپ کی ہیلپ کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ گھر میں خوشی کا ماحول ہوگا، ہفتے کے شروع میں تو خوشی کا ماحول، پارٹی بھی ہو سکتی ہے، کوئی ایسا پروگرام، خوشی والا پروگرام بھی ہو سکتا ہے، یہ سب کچھ دکھائی دے رہا ہے ہفتے کے شروع میں۔ لیکن ہفتے کے اینڈ میں 6، 7 تاریخ کو پھر سے وہاں وہ جو ماحول تھا، خوشی والا ماحول تھا، پہلے والا جو آپ کا موڈ تھا خوشی والا، وہ نہیں رہے گا، پھر اس میں کچھ الٹ ہوتا ہوا دکھائی دے رہا ہے۔ کوئی آپ کا گھر کے معاملے میں، کوئی پراپرٹی کے معاملے میں ہفتے کے اینڈ میں آپ کے ساتھ کچھ تنازعات ہو سکتے ہیں، کوئی میراث کا معاملہ ہو، کوئی کسی کو شیئر کا معاملہ ہو، اسی شیئر کے معاملے میں آپ سے کچھ تنازعات ہو سکتے ہیں، کچھ جھگڑا، کچھ ایسی باتیں ہو سکتی ہیں، لیکن وہ جو ہوگا، جھگڑا ہوگا یا تنازعات ہوں گے، وہ آپ کے پراپرٹی پر ہوں گے، جو آپ کی پراپرٹی ہے، جس میں آپ کا گھر بھی آتا ہے، آپ کے کچھ پلاٹ ہوتے ہیں وہ آتے ہیں، کوئی زمین جائیداد ہوتی ہیں وہ بھی آتی ہیں۔ اس معاملات میں ہفتے کے اینڈ میں آپ سے کچھ معاملات تنازعات میں جاتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ بچوں کی طرف سے آپ کو خوشی ملے گی، اور آپ کے ازدواجی تعلقات اس ہفتے کچھ دور ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں، ان سے آپ کو، بیوی کی طرف سے آپ کو اس ہفتے خوشی نہیں ملے گی، وہ آپ سے دوری رہے گی، اور قریب ہونے کا آثار دکھائی نہیں دے رہا اس ہفتے۔ وہ میاں بیوی کے جو تعلقات رہیں گے وہ اچھے نہیں رہیں گے، تعلقات میاں بیوی کے تعلقات اس ہفتے دور ہوتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں۔ کسی سے پیسے کی لین دین ہو، کسی سے پیسہ آپ کو لینا ہو کچھ، تو وہ آپ کو مل سکتے ہیں، وہ آپ کو ملیں گے، لیکن 100% نہیں، لیکن 25 سے لے کر 50% تک آپ کو پیسے مل سکتے ہیں۔ وہ دینے والا آپ کو آسانی سے دے گا، لیکن اتنے ہی دے گا جتنا میں نے بتایا کہ 25% ہے، یا اس سے تھوڑا زیادہ۔ دور کا سفر اس ہفتے آپ کا دکھائی نہیں دے رہا، کہیں دوسری شہر میں آپ جا سکیں، کہیں کسی دوسرے، جیسے سمجھیں کہ دور کے سفر میں، لیکن قریب کے سفر آپ کے ہو سکتے ہیں، قریب کے 10-20 کلومیٹر کے، وہ اچانک آپ کا جانا ہو سکتا ہے۔ کسی بزنس کاروبار اس ہفتے آپ کا اچھا دکھائی دے رہا ہے، وہ آپ کا اچھے طریقے سے آپ کا بزنس چلے گا، لیکن پیسے کم آئیں گے، لیکن بزنس آپ کا اس ہفتے اچھا رہے گا۔ اور جو کچھ آپ کے دل میں کچھ خواہشات ہیں، کچھ ایسی باتیں ہیں کہ آپ کی پوری نہیں ہو رہی، تو وہ بھی اس ہفتے پوری ہوتی ہوئی دکھائی دے رہی ہیں۔ تعلیمی معاملات میں برج عقرب والوں اگر ان کے علم میں اضافہ ہوگا، جو بچے اسکول میں پڑھ رہے ہیں، یونیورسٹی میں ان کا ایڈمیشن ہے، یا کچھ امتحانات ہیں ان کے اگر قریب ہیں، یا امتحانات آنے والے ہیں، تو امتحان میں ان کو کامیابی ہوگی، اور اچھے خاصے ان کو نمبر بھی مل سکتے ہیں۔ اور لیکن یہ ہفتے کے ایسے سمجھے شروع میں، اگر وہ ہفتے کے اینڈ میں امتحانات ہوں گے تو پھر ان سے کچھ کہا نہیں جا سکتا کہ اس سے کوئی کامیابی، زیادہ اچھی کامیابی ملے، لیکن کچھ کم کامیابی مل سکتی ہے۔ دوستوں کے ساتھ آپ کے اس ہفتے تعلقات اچھے رہیں گے، ان سے آپ کو خوشی ملے گی، اور تعلقات بہتر رہیں گے، ان سے دوری نہیں ہوگی، وہ آپ کے قریب رہیں گے۔ یہ ہیں حالات
عقل والوں کے لیے۔ اب ہم آپ سے اجازت مانگتے ہیں، وہ دیجیے اجازت، کیجیے ہمیں دعاؤں میں یاد۔ خدا حافظ۔ السلام علیکم۔